रहा है, जाना नहीं आता, किसी के रोग से पीछे तरफ जाना नहीं आता। मैं घूमता हूँ जो खिल जाए नसीब में हर में काबा से, मुझे ईमान शाही में भटक जाना नहीं आता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। सोशल मीडिया के नाज़रीन, जैसा कि आप इस बात से बखूबी आगाह हैं और आप आगाह थे कि 26 दिसंबर को मुनाज़रा लाहौर की एक भरपूर कैंपेन जारी थी और इस बात का शिद्दत से इंतज़ार था कि कब वो मुनाज़रे के लिए लाहौर पहुँचते हैं। वो जिन्हें एक माह तकरीबन कबल बड़ा शिद्दत से मुनाज़रा आया हुआ था और बड़ा शिद्दत से हक़ का उनको शौक़ था, तो उनको बड़ी मुखलिसाना दावत पेश की गई कि अगर आप हक़ के दाई हैं, हक़ के आप शायक हैं, तो आप 26 दिसंबर को मरकज़ इल्म व हिकमत, मरकज़ सिरात मुस्तकीम, ताज बाग लाहौर के अंदर पहुँचें। यानी ये दावत दी गई थी कि आप मरकज़ सिरात मुस्तकीम लाहौर पहुँचें और आपने जो पूरी उम्मत के ख़िलाफ़ अपने नाम नहाद फतावा जात बनाए हुए हैं उनको आके आप साबित करें ताकि हक़ और इब्ताल बातिल हो सके। रफ्ता रफ्ता जूं जूं वक़्त गुज़रता रहा, इस कैंपेन को तेज़ किया जाता रहा, लोग दावत फ़िक्र देते रहे, बल्कि यहाँ तक कुछ लोगों ने इनामात का भी ऐलान किया, आने जाने के सफरी अखराजात देने का ऐलान किया, बाई एयर आने के टिकट्स का भी लोगों ने ऐलान किया। और जो शिकवे मुनाज़रा जहलम में किए जा रहे थे कि हमें किसी ने पूछा भी ना, हमें किसी ने कुछ दिया भी ना, हमें किसी ने बिठाया भी ना, दरवाजे भी ना खोले, इन सारी बातों के इजाले की यकीन दहानी करवाई गई थी। और फिर अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि आज वो नाम नहाद मुफ्ती, नाम नहाद मुनाज़िर, जिसने अपना बयान जारी किया, एक नई ख्वाहिश का इजहार किया, जैसा कि नाजरीन इस बात से बखूबी आगाह हैं कि उस्तादुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद नोमानी जलाली साहिब ज़ीदा शरफ़ुहू ने उस जहलम के सीन के ड्राप होने के फ़ौरन बाद ही ये कहा था कि अगर आप इस चीज़ के मुतमन्नी हो, इसका शौक़ और ज़ौक़ रखते हो कि तुम्हें दर्द है अहले सुन्नत का और अक़ाइद अहले सुन्नत के तहफ़्फ़ुज़ का और पासबानी का शौक़ है, तो मरकज़ सिरात मुस्तकीम आओ। तो ये बात तकरीबन 27 नवंबर की है। अगर नहीं मुनाज़रा करना था या उनसे मुनाज़रा करते हुए को अपनी तौहीन नज़र आती थी तो फिर फ़ौरन ये ऐलान कर देना चाहिए था कि मेरा तो मुकाबला और मुकालमा और मुनाज़रा डॉक्टर साहब के साथ होना है और किसी और के साथ, उनके किसी शागिर्द के साथ, उनके किसी मुकर्रर करदा वकील के साथ मेरा मुनाज़रा नहीं होगा। लेकिन अफसोस के साथ कि इतनी देर ये सारा तकफीरी टोला, हरूरी टोला, मगरूरी टोला, फतूरी टोला, ये सारे मिल के सर जोड़ के बैठे रहे, सोचते रहे कि क्या हल करें, किसे आगे करें, किसे कुर्बानी का बकरा बनाएं, कौन आगे हो या कौन इस मौका पर आगे हो। वो एक नाम नहाद भेड़ आगे की जिसको पिछले अरसे में बड़ा शौक था, कभी किसी बहाने कभी किसी बहाने, तो खैर वो तो अपना रांझा राजी कर बैठा है और बहुत जल्द ही वो अपनी शिकस्त तस्लीम कर चुका है। अब फिर इस दूसरी लूमड़ी को आगे किया गया, क्योंकि जब उस्तादी व उस्ताद उलमा, उस्ताद असातिज़ा, कायद मिल्लत इस्लामिया, कंज़ुल उलमा डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद अशरफ आसफ साहिब जलाली हाफिज़हुल्लाह ताला, आप कैदबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे थे अक़ीदा अहले सुन्नत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, तो उस वक़्त बड़ा शौक था हजरत को कि मैं अदालत में जाके दलाइल देने को तैयार हूँ, अदालत में जाके साबित करूँगा। तो जो ही उस्ताद गिरामी तशरीफ लाए बाहर, अहबाब देख रहे हैं सोशल मीडिया पर वो वीडियो वायरल उसका कर दिया गया है, उस्ताद गिरामी ने वाज़ेह चैलेंज दिया था। तो चाहिए तो ये था कि फौरन जवाब उसका दे के उस्ताद गिरामी के साथ मुनाज़रा किया जाता, मगर अफसोस इतनी लंबी नींद बिल्ली सोई रही और फिर ख्वाब गफलत से उठी तो एक नया ड्रामा जो शुरू कर दिया कि मैं तो उनके साथ मुनाज़रा करूंगा, मेरा उनके साथ मुनाज़रा बनता है। हालांकि ये बात सब पर वाज़ेह है कि उस्ताद गिरामी अपने इलाज और मुआलजे की जिस कैफियत से गुजर रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी सेहत व आफियत में मज़ीद बरकत अता फरमाए। ज़ाहिर बात है एक मेजर प्रोसीजर है उससे वो गुजरे हैं, अभी उसकी एहतियात बाकी है, उसके मामलात बाकी हैं। तो लेकिन सोचने की बात तो ये है
کہ جن کو بڑی شدت سے مناظرہ آیا ہوا تھا اور وہ مناظرہ کر کے جیل میں پہنچے کہ ہم نے مناظرہ کرنا ہے، تو پھر دعوت دی گئی کہ چلو ادھر کسی نے نہیں کیا تو یہاں آ کے آپ اپنا شوق پورا کرو۔ لیکن افسوس کہ جب وقت آیا تو پھر ایک نیا اعلان کر دیا اور رائے فرار کا یہ طریقہ اختیار کیا۔ لیکن یہاں میں سوشل میڈیا کے اپنے ناظرین سے یہ بات ضرور کروں گا کہ اصل میں جو ہے حضرت کا یہ اعلان کرنا کوئی بعید نہیں ہے۔ جو اعلان کیا ہے، ایک نیا شوق اس کا اظہار کیا ہے، وہ کوئی بعید نہیں ہے، کیونکہ یہ جو شخصیت ہے یہ بہت زیادہ بڑے بڑے القابات سے ملقب ہے اور بڑے بڑے اوصاف کی جامع شخصیت ہے۔ میں اس کا اگر اظہار کروں تو ایک لمبی فہرست ہے جس کے لیے لمبا وقت درکار ہے، پھر یہ شاید یہ بیان لمبا نہ ہو جائے، تو میں صرف اتنا جو ہے وہ شخصیت کے اوصاف کو بیان کرنے کے لیے یہ کہہ دوں تو یہ بات بعید نہ ہوگی۔ جنہوں نے اب اعلان کیا ہے کہ میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ مناظرہ کرنا چاہتا ہوں، ان کے اندر بے شمار خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ ان کے حوالے سے ان میں سے چند ایک کا میں ذکر کر دیتا ہوں کہ حضرت جو ہے ان کی سب سے بڑی شان یہ ہے کہ یہ فیض یافتہ ہیں بندرگاہ ٹینج باٹا شریف کے، اور یہ وارث ہیں فتنہ تفضیلیت کے۔ انہیں مناظرے کا بڑا شوق رہتا ہے اور اب موقع پر آ کے ٹھس ہو گئے ہیں۔ ان کے القابات، ان کے جناب مناقب اور فضائل اگر میں بیان کروں آپ کے سامنے تو وہ یہ ہے کہ آپ پیکر عیاری و مکاری ہیں، آپ منبع دھوکہ و فراڈ ہیں، اور آپ معاون رافضیت ہیں، اور تاجور کشور فطور ہیں، ترجمان مترفضہ ہیں، اب معاون تکفیریت ہیں، حامی فتنہ پروری ہیں، اور ماہی حق و صداقت ہیں، شہنشاہ خباثت ہیں، اور سید المتفتنین ہیں، رئیس المغلظین ہیں، وہ مرکز حیل و حجت ہیں، اور ماہر اباطیل و اکاذیب ہیں، جامع الکذب و تکذیب ہیں، اور بڑی خوبیاں پائی جاتی ہیں ان کے اندر۔ فتنہ و فساد کے لیے، مسلک اہل سنت سے کھلواڑ کرنے کے لیے، صحابہ کرام کی توہین کرنے کے لیے، رافضیت کو پروموٹ کرنے کے لیے، اہل سنت کو بدنام کرنے کے لیے، علماء حقہ پر زبان درازی کرنے کے لیے اسپیشلی طور پر حضرت کو کرائے پر لیا جاتا ہے اور پھر پٹا کھول کے چھوڑ دیا جاتا ہے کہ شروع ہو جاؤ کسی بھی عالم ربانی پر زبان درازی کرنے کے لیے۔ تو اللہ رب العزت ایسے شریروں کے شر سے ہمیں محفوظ رکھے۔ لیکن اب وہ فریب خوردہ سنی، انہیں یہ بات نوٹ کرنی چاہیے کہ یہ ٹولہ، تکفیری ٹولہ، جو فطوری ٹولہ ہے، کل تک یہ مناظرہ کر رہا تھا، اور ابھی کچھ دنوں پہلے اس گروپ کے ایک بہت بڑے لیڈر نے یہ کہا تھا جنگ کھیڈ نہیں ہوندی جنانیاں دی۔ تو میں کہتا ہوں بالکل صحیح کہا ہے، مناظرہ بھی کھیڈ نہیں ہوندی جنانیاں دی۔ اگر کچھ بھی غیرت ہوتی، جتنا علماء کرام نے غیرت دلائی، شوق دلایا، تو پھر کم از کم آ جانا چاہیے تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کو رائے ہدایت عطا فرمائے۔ ہماری تو یہ دعا ہے اللہ انہیں رائے ہدایت عطا فرمائے، مگر ایسے بے ہدایت سے کوسوں میل دور ہوتے ہیں۔ اللہ ان کے شر سے اہل سنت کو محفوظ رکھے۔ تو میں ایک بار پھر کہوں گا، کچھ تھوڑی جی غیرت شرم بھی ہے جے، اجے کوئی 2-3 دن باقی جے، اج ترئی ہوئی جے، اجے پھر بھی 2-3 دن باقی جے، کچھ شرم تے غیرت یا یادی گوڑی کھا لو، کچھ ماسا ہی غیرت کر کے 26 دن وقت صراط مستقیم پہنچ کے مناظرہ کرو، تاکہ تہاڈی کچھ جاندی عزت ہی بچ جائے۔ انہیں تو لوگوں کو پتہ لگ ہی گیا ہے کی صورتحال ہے، کی حقائق نے، کی معاملات نے، مگر پھر بھی ترلا کرنا، کچھ بے شرمی دی چادر لا کے، شرم دا کمبل لے کے مرکز صراط مستقیم وال منہ کرو۔ اللہ تانوں غیرت تے شرم عطا فرمائے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔